इसराइल ने 72 घंटे में 6 मुल्कों पर हमले किए। कतर, गाजा, यमन, शाम, लेबनान और ट्यूनिस पर हमले किए। मशरक़ वस्ता में नया महाज खुल गया है और किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। नेतन्याहू और इसराइल को लेने के देने पड़ चुके हैं। तमाम मुसलमान मुल्कों के सरबराहान अपनी मसरूफियात तर्क करके फौरी तौर पर कतर पहुंच रहे हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान अपनी तमाम मसरूफियात तर्क करके कतर पहुंच गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी कतर पहुंच चुके हैं। सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान भी कतर जा रहे हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की भी आमद मतवक्के है। यानी ये कहा जा सकता है कि इसराइल के कतर पर हमले ने सोई हुई उम्मत मुसलमा को अगर नींद से जगाया नहीं तो कम से कम झंझोड़ जरूर डाला है। इसराइल को इस वक्त मौसर जवाब देना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो चुका है, क्योंकि वो खुद को सुपर पावर समझने लगा है। इसकी जारहियत थमने का नाम नहीं ले रही। सिर्फ 72 घंटों में इसराइली फौज 6 मुस्लिम ममालिक पर वहशियाना फ़िज़ाई हमले कर चुकी है। फ़लस्तीन यानी गज़ा पर तो रोज़ाना की बुनियाद पर सिहोनी फौज हमले कर ही रही है। इसके अलावा लेबनान, शाम, ट्यूनिस, कतर के बाद अब यमन पर भी हमला कर दिया है। इस वक्त मिलियन डॉलर सवाल ये है कि क्या इसराइल वाकई इतनी बड़ी हमाकत कर सकता है कि तमाम ममालिक समेत पाकिस्तान की सलाहियत को भी चैलेंज करे। यह सवाल इसलिए खड़ा हुआ और क़यासराइयों ने इसलिए जन्म लिया क्योंकि इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने कतर पर किए जाने वाले हमले को पाकिस्तान पर किए गए अमरीकी हमले से तशबीह दी है। 2011 में एबटाबाद में अमरीकी फोर्सेस ने ऑपरेशन करके उसामा बिन लादेन को मारने का दावा किया था, लेकिन इसराइल ये भूल गया है कि अब हालात बदल चुके हैं। पाकिस्तान ने मुस्लिम दुनिया को बड़ा पैगाम दिया है कि अब सबको मुत्तहिद होना पड़ेगा। आज गजा है तो कल सबकी बारी आ सकती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दो टोक ऐलान दुश्मनों को खबरदार कर रहा है कि किसी खुशफहमी में न रहें। दोस्तों, ये नया ड्रामा सिर्फ कतर या फ़लस्तीन का नहीं बल्कि पूरी उम्मत मुसलमा का बन चुका है। कतर पर इसराइली हमला सिर्फ एक मुल्क पर जारहियत नहीं बल्कि एक बड़े मंसूबे का हिस्सा लगता है, जिसके जरिए इसराइल ना सिर्फ खित्ते में अपनी बर्तरी कायम रखना चाहता है बल्कि ग्रेटर इसराइली मंसूबे की तरफ कदम बढ़ा रहा है। लेकिन इस बार मामला मुख्तलिफ है, क्योंकि पाकिस्तान का जिक्र बराह रास्त नेतन्याहू के बयानात में आ चुका है, जो इस बात की निशानदही करता है कि इसराइल पाकिस्तान की दफाई सलाहियत को अपने लिए खतरा समझने लगा है। पाकिस्तान का यह मौक़िफ़ है कि आज गजा है तो कल सबकी बारी आ सकती है। दरअसल मुस्लिम दुनिया को खबरदार करने वाला एक स्ट्रेटेजिक पैगाम है कि अब महज मजम्मती बयानात काफ़ी नहीं बल्कि अमली इत्तेहाद और एक्शन नागुज़ीर है। अगर इसराइल ने पाकिस्तान को बराह रास्त चैलेंज करने की गलती की तो ये तनाज़ा महज मशरक़ वस्ता तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि तीसरी आलमी जंग छिड़ जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान की इस जंग में कूदने की सूरत में चीन भी खामोश नहीं रहेगा। नाज़रीन, पाकिस्तान और इसराइल तनाज़े की चैमगोयाँ उस वक्त शुरू हुई जब कतर पर किए गए दहशतगर्द हमले को जस्टिफाई करने के लिए नेतन्याहू ने वीडियो बयान जारी किया। इस वीडियो बयान में उन्होंने जो जवाज़ तराशा और जो मंतक घड़ी वो इंतहाई निराली थी। नेतन्याहू ने खुद को सुपर पावर अमेरिका से तशबीह देते हुए कहा कि अमेरिका ने 9/11 के बाद दहशतगर्दों को ढूंढ निकालने और उन्हें अंजाम तक पहुंचाने का अहद किया है। वो कहीं भी हों और सलामती कौंसिल में ये करारदाद मंजूर करवाई कि कोई हुकूमत दहशतगर्दों को पनाह नहीं देगी। इसराइली वज़ीर आज़म का कहना था, हमने इसी असूल पर अमल करते हुए कतर में उन दहशतगर्द मास्टरमाइंड्स को निशाना बनाया जिन्होंने 7 अक्टूबर का कत्लेआम किया। कतर इन्हें पनाह देता है, इनकी माली मदद करता है और इन्हें सहूलियात फ्राहम करता है। कतर पर हमले के हवाले से इसराइली वज़ीर आज़म का कहना था कि ये कार्रवाई बिल्कुल उसी तरह की गई जिसे अमेरिका ने अफगानिस्तान में अलकायदा के जंगजुओं और पाकिस्तान में उसामा बिन लादेन को कत्ल करने के लिए की थी। नेतन्याहू का कहना था कि जो ममालिक अब इसराइल पर तनकीद कर रहे हैं इन्हें शर्म आनी चाहिए। जब अमेरिका ने उसामा बिन लादेन को मारा तो किसी ने अफगानिस्तान या पाकिस्तान के लिए अफसोस का इजहार नहीं किया बल्कि दुनिया ने इसकी तारीफ की। आज दुनिया को इसराइल के इन इक़दामात की भी तारीफ करनी चाहिए। नेतन्याहू का ये बयान आलमी राय आमा को गुमराह करने और अपने जारहाना इक़दामात को जायज़ करार देने की भोंडी कोशिश है। ज़मीनी हक़ाइक़ ये है कि अमेरिका की जानिब से किया गया एबटाबाद ऑपरेशन भी मुतनाज़ था और आज तक इस पर सवालात उठाए जाते हैं। इस तरह सिहोनी रियासत का कतर पर हमला भी जायज़ तसव्वुर नहीं किया जा सकता। नाज़रीन, दोहा पर इसराइली हमले के बाद कतर आलमी सतह पर अहमियत इख्तियार कर गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर कतर पहुंच चुके हैं।
جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف وفاقی وزراء کے ہمراہ ہنگامی دورے پر قطر پہنچے ہیں، جہاں وہ اسرائیلی جارحیت کے خلاف قطری قیادت سے یکجہتی کا اظہار کریں گے۔ شہباز شریف کی قطری امیر شیخ تمیم بن حمدان الثانی سے ملاقات ہوگی۔ پاکستان پہلے ہی اسرائیلی جارحیت کے خلاف اسلامی اور عرب ملکوں کے متحدہ رد عمل کے لیے قطر میں کانفرنس کا شریک منتظم بننے کی پیشکش کر چکا ہے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا بھی آج دوحہ کا دورہ متوقع ہے۔ سعودی ولی عہد کا قطر کا دورہ پہلے سے طے شدہ نہیں تھا، اور اب قطر نے حماس کو فری ہینڈ دے دیا ہے کہ وہ جو چاہے کریں۔ قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں صاف لفظوں میں کہہ دیا ہے کہ اسرائیلی حملے نے یرغمالیوں کی رہائی کی تمام امیدیں ختم کر دی ہیں۔ حماس پر اسرائیلی حملے سے یرغمالیوں کا مستقبل تاریک ہو گیا ہے۔ نتن یاہو کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جانا چاہیے۔ دوستو، جب سے قطر پر حملہ ہوا ہے، اس کے بعد سے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کیا پاکستان کو کوئی خطرہ نہیں ہے؟ کیا اسرائیل ایسی کوئی حماقت کر سکتا ہے، یا اسرائیل کوئی ایسا اقدام کر سکتا ہے جو پاکستان کی دفاعی صلاحیت کو نقصان پہنچا سکے؟ تو اس کا جواب فی الحال نفی میں ہے، کیونکہ صہیونی ریاست بھلے خود کو سپر پاور سمجھتی ہو، لیکن ابھی وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ پاکستان پر اس طرح کا کوئی حملہ کر سکے، کیونکہ پاکستان نے اپنے F-17 تھنڈر کو سعودی عرب تک اڑا کر یہ ثابت کر دیا کہ وہ جب چاہے ان جہازوں کو خلیج میں لے جا سکتا ہے، اور جب چاہے اپنے ہائپرسونک میزائلوں کو کسی بھی ملک کے خلاف استعمال کر سکتا ہے۔ آگے چلنے سے پہلے ایک اور ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ پاکستان نے آواز کی رفتار سے تیز ہائپرسونک میزائل تیار کر لی ہے۔ ہائپرسونک میزائل کی رفتار 5 سے 25 ماک تک ہوتی ہے، یعنی آواز کی رفتار سے 5 سے 25 گنا تیز۔ انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ فار اسٹریٹجک اسٹڈیز نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان نے ممکنہ طور پر یہ ٹیکنالوجی حاصل کر لی ہے۔ چائنا ڈیلی نے بھی دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان نے بھارتی S-400 سسٹم کو جلندھر میں ہائپرسونک میزائل کے ذریعے تباہ کیا تھا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان نے چین کے میزائل کو F-17 تھنڈر بلاک 3 کے ساتھ انٹیگریٹ کر لیا ہے، جو ہوا سے زمین پر مار کرنے والا میزائل ہے۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ پاکستان اپنی فضائیہ کے لیے نیا ہائپرسونک میزائل تیار کر رہا ہے، جو ایئر ٹو ایئر اور ایئر ٹو سرفیس دونوں ہوگا۔ ابھی پاک فضائیہ یا ISPR کی جانب سے اس کی تصدیق نہیں کی گئی ہے، لیکن ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس نئے میزائل پر کام مکمل ہو چکا ہے اور جلد اسے اناؤنس کر دیا جائے گا۔ اب آپ خود سوچیں کہ اسرائیل ایسے ملک سے ٹکر لینے کا سوچ کیسے سکتا ہے جو ایٹمی طاقت بھی ہو، ہائپرسونک میزائل کی رفتار بھی رکھتا ہو، رافیل اور Su-30 جیسے طیارے گرا چکا ہو، اور بھارتی S-400 جیسا دفاعی نظام تباہ کر چکا ہو۔ اسرائیل یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ ناظرین، پاکستان نے دنیا پر ثابت کر دیا ہے کہ وہ اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو بھی شکست دے سکتا ہے۔ پاکستان کے پاس ایٹمی ہتھیار، بابر کروز میزائل اور آبدوزوں سے فائر کیے جانے والے ایٹمی میزائل موجود ہیں۔ خلیج یا بحیرہ عرب سے پاکستانی ہتھیاروں کو ہدف تک پہنچانے میں چند لمحے لگتے ہیں، اس لیے پاکستان پر حملہ اسرائیل کے لیے ناممکن لگتا ہے۔ نہ اسرائیل یہ سوچ سکتا ہے اور نہ امریکہ۔ البتہ پاکستان کو اپنی تیاری مکمل رکھنی ہوگی۔ ناظرین، اسرائیلی فوج نے 3 دن میں 6 ملکوں کو اپنی دہشت گردی کا نشانہ بنایا ہے۔ پچھلے 72 گھنٹوں میں صہیونی فوج نے فلسطین، لبنان، شام، تیونس، قطر اور یمن پر حملے کیے۔ اگلے مرحلے میں یقینی طور پر نتن یاہو ایران اور ترکیہ کے ساتھ سینگ پھنسانے کی کوشش کریں گے۔ لہٰذا یہی وقت ہے کہ مسلم حکمران خواب غفلت سے جاگیں اور ہوش کے ناخن لیں۔ قطر پر حملے کو ریڈ لائن مانتے ہوئے اسرائیل کے خلاف ایکشن لیں، ورنہ ان نادانوں کی داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ ناظرین، اس صورتحال کا لب لباب یہ ہے کہ اسرائیل اپنی جارحیت کو دہشت گردی کے خلاف جنگ کا لبادہ اڑا کر جائز قرار دینا چاہتا ہے، مگر حقیقت میں وہ خطے کو گریٹر اسرائیل منصوبے کی طرف دھکیل رہا ہے۔ قطر پر حملے کو امریکہ کے ایبٹ آباد آپریشن سے تشبیہ دینا صرف ایک بھونڈی سیاسی چال ہے تاکہ دنیا کو گمراہ کیا جا سکے، لیکن آج کا دور بدل چکا ہے۔ پاکستان کی ایٹمی صلاحیت، ہائپرسونک میزائل ٹیکنالوجی اور خطے میں بڑھتا ہوا اسٹریٹجک اثر اسرائیل کے لیے ایک ناقابل نظر انداز رکاوٹ ہے۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس خطے کو امن کا گہوارہ بنائے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔